अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आरपी न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अमजद याकूब। नाजरीन, मुल्क की बदलती हुई सूरत हाल आप सब के सामने है। पीटीआई के मज़ीद 43 इस्तीफ़े जो अभी राजा परवेज़ अशरफ ने कुछ देर पहले मंजूर किए हैं, उसके बाद पीटीआई का पार्लियामान में जो अददी नंबर है वो ज़ीरो हो चुका है और पीटीआई अपनी पार्लियामान में ना सिर्फ अक्सरियत में अपने जो अपोजिशन लीडर के लिए जो उनका मुतालबा था, अब वो भी उससे भी दस्तबरदार होते हुए नज़र आ रहे हैं। नाजरीन, अब पीटीआई तो चले पार्लियामान से आउट हो चुकी है, अब इसको आउट भी कर दिया गया है। अब जैसा कि पिछले प्रोग्राम में मैंने आपसे अर्ज़ भी की थी कि पीडीएम आखिर अब चाह क्या रही है। पीडीएम ये चाह रही है कि हम जनरल इलेक्शन की तरफ जाते हैं, लेकिन जनरल इलेक्शन की तरफ वो इस तरह जाएंगे कि उनकी जो मेन हब्स हैं वहाँ पर वो अपनी निगरान सेटअप लेकर आना चाहते हैं। उनको पता है कि केपीके में हम किसी सूरत में भी इमरान खान को नहीं हरा सकते, उसमें उस इमरान खान की पार्टी की अक्सरियत है, वो दोबारा फिर अपना रीमैंडेट इन पॉजिटिव सेंस लेकर आएंगे, अवाम दोबारा फिर उनको ही वोट देंगे। वहाँ पर उन्होंने वो जो निगरान वज़ीर आला है वो बाहमी मशावरत से कर लिया। पंजाब में इन्होंने निगरान वज़ीर आला के लिए फंडा डाला, फिर वो इलेक्शन कमीशन के पास बात की। इलेक्शन कमीशन ने मोहसिन नकवी को अपना निगरान वज़ीर आला कंसीडर किया, जिस पर आप परवेज़ लाई साहब को भी एतराज़ है, पीटीआई को भी एतराज़ है। बेसिकली मैं आपको मोहसिन नकवी का बता देता हूँ। मोहसिन नकवी है कौन? मोहसिन नकवी चौधरी शुजात हुसैन साहब के बेटे शाफ़ी हुसैन के सुना है हम जुल्फ़ हैं, और ये मोहसिन नकवी वही हैं जिन्होंने प्रमोट किया है चौधरी शुजात हुसैन साहब के बेटों को कि आप पीडीएम की तरफ जाएं, जिसमें वो चीमा साहब भी हैं काफ लीग के। अब इन्होंने मोहसिन नकवी जो वज़ीर आला नामजद हुए, तो इसका मतलब वो पीडीएम के वज़ीर आला नामजद हो गए। अब ये प्लानिंग ये है। और दूसरा, अब इन्होंने कौमी असम्बली में जो इसका कहते हैं ज़ीरो पर आ गई है पीटीआई, तो इसका मतलब अब सारी की सारी मशावरत अपोजिशन लीडर राजा परवेज़ अशरफ राजा रियाज से होगी। अब राजा रियाज साहब कौन है? राजा रियाज साहब वही हैं जो कहते हैं मैंने अगला इलेक्शन पीएमएलएन की सीट से लड़ना है। अब राजा रियाज ने क्या फैसला करना है अपोजिशन लीडर एज आ कि भी निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा, वो तो फिर सारा पीडीएम ने खुद करना है। तो इस्लामाबाद में और पंजाब में इन्होंने अपनी मर्जी का निगरान सेटअप लेकर आना है और इन्होंने अपनी मर्जी का इलेक्शन करवाना है। उसके लिए ये इलेक्शन को मैनिपुलेट करने के लिए और दोबारा अपना फ्रेश मैंडेट लेने के लिए इन्होंने अभी से ही पोस्टपोन धांधली करना शुरू कर दी है, उनके इन्होंने मंसूबे बनाना शुरू कर दिए। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि इमरान खान एक ऐसी पर्सनैलिटी है, उसको जितना भी स्ट्रेस किया गया वो उतना ही ऊपर आए हैं और उतना ही सरदर्द बनकर सामने आए हैं। पीडीएम को मसलसल एज आ पॉलिटिकल स्टूडेंट, ठीक है, एज आ आप कह लें जमहूरियत पसंद फैक्टर होने के नाते पीडीएम को मेरी बुक्स में या मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से तो हर जगह उन्हें शिकस्ती हुई है। उन्होंने जितना इमरान खान को स्ट्रेस किया है, इमरान खान उतना ही उभर कर सामने आए हैं और उतना ही उन्होंने इनको कहने का मतलब है डिफीटेड पोजीशन में वो लेकर गए हैं। अब एट द एंड अब होने क्या वाला है, अब हमने ये देखना है। ये हरगिज़ ऐसा नहीं होगा कि आप अपनी पसंद के इलेक्शन करवा लेंगे, निगरान सेटअप के साथ आप इलेक्शन करवा लेंगे और आप अपनी मैंडेट को लेकर फ्रेश मैंडेट के साथ आप आगे आ जाएंगे। ये कतई नहीं होना। ये जितना भी ये काम हो रहे हैं, ये उतना ही इमरान खान को और पब्लिक को और ज़्यादा मोटिवेट कर रहे हैं कि आप जाकर बल्ले पर थप्पा लगाएं। नंबर 1। चलें, ये अब बात की बात है। अब एक्चुअली एज अ पॉलिटिकल स्टूडेंट और जमहूरियत पसंद होने के नाते मेरा आज दिल बहुत गमज़दा है। ये अपनी हुकूमत को बचाने के लिए जमहूरियत का जनाजा निकाला गया है, पार्लियामान को ख़त्म किया गया, पार्लियामान को कमज़ोर किया गया है। आप क्या कर रहे हो? आप जस्ट अगला इलेक्शन अपनी मर्ज़ी से लड़ने के लिए, अगले इलेक्शन में धांधली करने के लिए और अपना मर्ज़ी का निगरान सेटअप लेने के लिए और इमरान खान
کو آگے لوگوں کو یہ شو کرنے کے لیے کہ نہیں اس نے ہمیں نہیں ہرایا، حالانکہ ہار نہ ماننے کی غرض سے آپ نے جمہوریت کو کمزور کیا ہے۔ آپ مین پارٹیز تھی پی ڈی ایم والی، آپ نے 3-4 دفعہ اقتدار کیا ہے، آپ پرانی پارٹیز ہیں۔ آپ جمہوریت کے ساتھ اگر ایسے سنسیئر ہو تو آپ تو کسی دوسرے کو کیوں کہتے ہو کہ وہ جمہوریت کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے؟ آپ کی جمہوریت کے ساتھ جو عشق ہے، جو محبت ہے، وہ صرف یہاں تک ہے، اقتدار تک ہے۔ باقی جمہوریت کسے کہتے ہیں؟ جمہوریت کی سب سے بڑی ڈیفینیشن ایکویلٹی کے بعد، مین برابر ہونے کے بعد، انصاف کے بعد، جمہوریت کی سب سے بڑی ڈیفینیشن یہ ہے کہ اپنے دلوں کو بڑا کرتے ہیں اور اپنی کنٹری کو آگے رکھتے ہیں اور اپنے مفادات کو اور اپنی ہار جیت کو پیچھے رکھتے ہیں، اور جہاں پر آپ کو آپ کے سیاسی فیصلوں کی وجہ سے ہار ہو جائے وہاں دل بڑا کر آپ نے اپنی ہار کو تسلیم کرنا ہوتا ہے۔ یہ جمہوریت ہے۔ اب دیکھیں، آپ پیپلز پارٹی کو دیکھیں، کہنے کو تو جی جناب بلاول بھٹو صاحب کہتے ہیں جی میری والدہ فرماتی تھیں ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج۔ یہ ہے جمہوریت بہترین انتقام؟ یہ ہے کہ آپ کا اپنا ہی اسپیکر بیٹھا کہ پہلے وہ کہہ رہے ہیں بھی ہم ایک سے استعفیٰ لیں گے، ایک سے پوچھیں گے، اب آپ ڈائریکٹلی آپ نے ایک وہ کیا کہتے ہیں گروپس بنائے ہوئے ہیں، پہلے 11 کا، پھر 35 کا، پھر 35 کا، اور آج آپ نے 43 کا استعفیٰ لے لیا۔ تو مقصد کیا ہے؟ مقصد میری صرف بات کرنے کا یہ ہے کہ اگر یہ ایسے حربے استعمال ہو رہے ہیں تو اس سے عمران خان کا کچھ نہیں جا رہا، نہ اس کا کچھ جانا ہے، وہ اپنی بالکل فرنٹ فٹ پہ آ کر کھیل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ صرف اور صرف جو نقصان یہ پی ڈی ایم والے کر رہے ہیں اپنا کر رہے ہیں، اور اپنے سے بڑا بڑھ کر جمہوریت کا کر رہے ہیں، جو یہ جمہوریت کے چیمپئن بنتے ہیں۔ ان کی ایک جو ان کا جو سٹینڈ آ رہا ہے آگے، ایک چیز پہ یہ جو آگے آ کر اپنے آپ کو بڑے جمہوریت کے سمجھ رہے ہیں کہ بھی ہم نے پتہ نہیں کیا مار کے سر انجام دے دیے ہیں۔ ان کی ایک پولیٹیکل اسٹریٹجی سے ان کا دوگلا پن سامنے آ رہا ہے، ان کی منافقانہ سیاست سامنے آ رہی ہے۔ ہرگز ایسے نہیں چلتا۔ آپ ایک طرف سے کہیں کہ بھی ہم جمہوریت پسند ہیں اور دوسری پارٹی کو کہیں کہ یہ تو جمہوریت کے ساتھ ہی نہیں ہے، یہ یو ٹرن لینے والا ہے، اس کو جمہوریت کی کوئی فکر ہی نہیں ہے، تو بھئی اب آپ کیا کر رہے ہو؟ آپ نے 124 بندوں کے استعفے منظور کر بتائیں، اب 124 بندوں کا آپ نے گیپ کیسے فل کروانا ہے؟ آپ 124 پر الیکشن کروانے کے لیے تیار ہو، آپ پوری اسمبلی میں پھر اس سے اچھا الیکشن کروا لو، 50% پہ آپ الیکشن کروانے کے لیے تیار ہو، باقی پر کیا ان 124 پہ خرچہ نہیں ہونے والا؟ کیا وہاں پر کاسٹ نہیں بڑھ رہی؟ جسٹ یہ ہے کہ ہم نے کسی نہ کسی طریقے سے کام کو کھینچنا ہے آگے۔ ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے پنجاب کا نگران سیٹ اپ کو بھی توالت دینی ہے اور کے پی کے بھی نگران سیٹ اپ کو توالت دینی ہے، اور ہم نے کام کو کھینچتے جانا ہے اور کام کو گھسیٹتے جانا ہے، اور ایٹ دا اینڈ کیا ہوگا کہ 1.5 سال کے بعد پھر ہم الیکشن کروا لیں گے۔ جو مجھے تو ان کی پلاننگ یہی لگ رہی ہے، یہ اس سال میں بھی نہیں یہ الیکشن کروا رہے، یہ اس سال کے آخر میں کروائیں گے یا اگلے سال کے شروع میں کروائیں گے، سارے نگران سیٹ اپ کو بڑھائیں گے، کوئی قانون آئین کی کسی شق کا استعمال کریں گے۔ ایسے کچھ بھی نہیں چلنے والا۔ پی ڈی ایم، چاہے یہ پی ڈی ایم کی سوچ ہے، چاہے ایون ڈیٹ یہ اس ملک کے مقتدرہ کی سوچ ہے، ٹھیک ہے، یہ اس میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ یہ ایک تو آپ ملک کو اکانومی کے لحاظ سے سکون بھی نہ دیں، بڑے آپ چیمپئن بن رہے تھے، ایشین ٹائگرز ہیں جی، ہم آئیں گے، 8-10 ماہ ہو گئے لوگ آپ کا تماشا دیکھ رہے ہیں، آپ کو نہ آپ اکانومیکلی سکون دے رہے ہیں، نہ آپ جمہوری طریقے سے سکون دے رہے ہیں، اور دوسرا آپ آگے الیکشن بھی نہیں کروا رہے۔ یہ چیزیں ملک کے مفاد میں نہیں ہیں، اور ہسٹری میں یہ چیز لکھی جائے گی، یہ بات ادھر لکھ لیں، اور آپ کے پنوں میں عمران خان کو پوزیٹیو ہی لکھا جائے گا۔ اس کو تو آپ مظلوم بنائی جا رہے ہو، کبھی اس پر گولیاں چل رہی ہیں، کبھی اس کے استعفے منظور ہو رہے ہیں، کبھی 25 مئی کو ان کے ورکرز کے گھروں پہ چڑھ کے پولیس آگے آ رہی ہے۔ ہم نے تو زندگی میں پہلی دفعہ ایسا کو دیکھا ہے، یہ جو ہوا ہے۔ تو ہسٹری میں یہ بات لکھی جائے گی کہ اس وقت کی جتنی بھی انتظامیہ ہیں، اور یہ خصوصاً یہ جو پی ڈی ایم ہے، انہوں نے وہ کام کیے تھے جس سے جمہوریت کو نقصان پہنچا، جس سے معیشت کو نقصان پہنچا، جس سے اس ملک کو نقصان پہنچا۔ اس کے علاوہ اور کچھ بھی، یہ ایک
वक्त का फ़ायदा है, सिर्फ एक वक्त का फ़ायदा और गेन करने के लिए ये मुल्क को देरपा नुकसान की तरफ लेकर जा रहे हैं। हमारी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमारे मुल्क को हर किस्म की मुसीबत से और आजमाइश से बचाए, और अल्लाह पाक हुक्मरानों को इस पेज पर लेकर आए कि इनको इस बात की सेंस होनी चाहिए कि अब फ्रेश मैंडेट के अलावा कोई और हल नहीं है। ये फ्रेश मैंडेट फ्रेश इलेक्शन के अलावा और कोई हल नहीं है, जनरल इलेक्शन के अलावा कोई और हल नहीं है। इनकी नीयत यही है कि जनरल इलेक्शन जितना देर से हो सकते हैं हो, हमें साल मिलता है, 1.5 साल मिलता है, हमें मिलता जाए, और फिर जब दोबारा जनरल इलेक्शन हो तो निगरान सेटअप को इतना पक्का कर दें कि ब्यूरोक्रेसी यही समझे निगरान जो सेटअप है यही पक्का सेटअप है, और फिर यही हमारी फेवर में इलेक्शन करवा दें। ये इनका प्लान है। अल्लाह पाक हम सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। हाज़िर होंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।